ताली बजा के दिखाओ. वेरी नाइस. किसी भी घर में अगर माजूरी आ जाए, ये बच्चा आपके सामने बैठा है और ये इसको बिजली का झटका लगा था, करंट लगा था इसको, जिससे इसके जो दोनों बाजू हैं और जो इसके सर पे, ये आपको शायद नज़र नहीं आ रही, इसको ये चोट लगी हुई है. तो अब इसको ये अल्लाह का शुक्र है ये प्रोस्थेटिक्स लगे हैं और अब वो मुझे हाथ हिला के दिखा रहा है. उसने मुझसे हाथ भी मिलाया. इसके कोहनियों से नीचे इसके लिम्स नहीं हैं, तो आर्म्स नहीं हैं इसके. तो अब ये जो इसको आर्टिफिशियल ये लगे हैं, तो इससे ये अब बड़ा खुश होकर मुझे बता रहा था कि मैं अपने बाजू और अपने हाथ हिला सकता हूँ. और इसी तरह अभी एक बच्चा जिसको इलेक्ट्रिक व्हील चेयर मिली है, उसके दोनों बाजू भी नहीं हैं और दोनों टांगे भी नहीं हैं, लेकिन वो इतनी बला का ज़हीन बच्चा है, क्लास में टॉप करता है और इतना ज़बरदस्त उसका आर्टिस्टिक माइंड है. और मैं ये सोच रही थी कि अल्लाह ताला ने अगर एक तरफ से इनकी ज़िंदगी में कुछ कमी रह गई है, तो अल्लाह ताला ने दूसरी तरफ से इनको कितना नवाज दिया है. ये कितने ब्रेनी लोग होते हैं, कितने इनके अंदर कितना वो क्वालिटीज़ होती हैं कि ये बहुत सारे लोगों को पीछे छोड़ जाने के अहल हैं. और थोड़ा सा इनका अगर इंसान हाथ पकड़ ले, स्टेट अगर ऐसे लोगों को ओन कर ले, तो कितना इनकी ज़िंदगियों में कितना बड़ा फ़र्क आ सकता है. किसी के घर में भी अगर माजूरी आ जाए, कोई तकलीफ़ आ जाए इस तरह की, तो सिर्फ लिमिटेशन नहीं होती उसमें, और सिर्फ उस बच्चे पे या उस शख्स पे वो मुश्किल नहीं आती, उसके पूरे ख़ानदान पे मुश्किल आ जाती है. और अगर पहले ही वो वसाइल की कमी का शिकार हों और उनको मुश्किल पेश आती हो अपने रोज़मर्रा के अखराजात पूरे करने की, अगर ऐसे किसी घर में खुदा न खास्ता कोई हादसा हो जाए. अभी एक शख्स मेरे पास आए, उनकी दोनों टांगें नहीं थी, तो मैंने पूछा क्या हुआ, व्हील चेयर पे थे. तो उन्होंने कहा कि 2010 में जो धमाका हुआ था करबला गामे शाम में, वो उसमें मौजूद थे और उस धमाके की वजह से उनकी दोनों टांगें जो हैं वो ज़ाया हो गई. और अब उनको ये व्हील चेयर भी मिली है और उनको इलेक्ट्रिक स्कूटी भी मिली है. तो उन्होंने मुझे ये कहा कि ये जो इलेक्ट्रिक स्कूटी मुझे मिली है, मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरी दोनों टांगें जो हैं वो वापस आ गई. मुझे खुशी है कि अब इक़्तिदार का रुख जो है वो बदला है और इक़्तिदार का रुख उन लोगों की तरफ हो गया है जिनका हक है कि जो स्टेट है, जो सूबा है, जो हुकूमत है, वो ख़ुद उनके दरवाज़े पे चल के आके उनकी मुश्किलात का, उनके मसाइल का हल उनको दे. अल्लाह ताला ने हुकूमतों को बहुत वसाइल दिए होते हैं. अल्लाह ताला ने हुकूमतों को बहुत ये एक दिया होता है, उनके पास ये पावर होती है, ज़राए होते हैं, उनके पास वसाइल होते हैं कि अगर वो पहुंचना चाहें किसी गरीब तक या पहुंचना चाहें किसी ज़रूरतमंद तक, तो बशर्ते कि नीयत खिदमत की हो, बशर्ते कि उनको ये एहसास हो कि अल्लाह ताला ने आपको कुर्सी पे प्रोटोकॉल एंजॉय करने के लिए नहीं, पावर एंजॉय करने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने आपको हर उस इंसान की मदद के लिए यहाँ पर बिठाया है और वसाइल दिए हैं जो मदद के लिए आपको पुकारता है और आपको देखता है, आपकी तरफ देखता है. मैं समझता हूँ कि ये जो व्हीलचेयर्स हैं, हमारी टांगे हैं, ये मरियम नवाज ने ना सिर्फ हमें ये टांगे व्हीलचेयर नहीं है बल्कि टांगे दी हैं, और सुनने के लिए कान जो है हमारे ये कान दे दिए हैं. और मैं जितना इनका शुक्रिया अदा करूँ, ये माशाल्लाह पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि इतने बड़े पैमाने के ऊपर जो ये काम हो रहा है, और पहली दफ़ा पर्सन में डिसबिलिटी को इस तरह इकट्ठा किया जा रहा है और उनमें इतनी बड़ी रकम भी दी जा रही है. बहुत बहुत शुक्रिया. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं सीएम पंजाब का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करती हूँ. मैडम की खुसूसी काविशों से अफराद बा माजूरी को ज़िंदगी की सबसे बड़ी सपोर्ट आज यहाँ मिल रही है. असिस्टेड डिवाइसेस, व्हील चेयर, हेयरिंग एड्स, अदर डिवाइसेस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल पीपल विद डिसेबिलिटीज़. ये हमारा एक बहुत बड़ा दरीना ख्वाब था जो आज मैडम की सूरत में हमें हासिल हुआ.
کہ ہم یہاں اتنی بڑی تعداد میں افراد و معذوری کو اسسٹڈ ڈیوائسز دی جا رہی ہیں اور اس میں اتنا بڑا جو رقم مختص کی جا رہی ہے اس سے بہت بڑی تعداد میں افراد و معذوری فیسلیٹیٹ ہوں گے جو زندگی بھر ویل چیئر نہیں حاصل کر پائے، آج وہ زندگی کی یہ ویل چیئر حاصل کر کے اپنی مدداب کے تحت اپنی زندگی گزاریں گے، اپنی زندگی کو ایک آزاد انڈیپینڈنٹ حیثیت میں گزاریں گے، تعلیم حاصل کریں گے، روزگار حاصل کریں گے، صحت بہتر ہوگی، ہر طرح سے ان کی زندگی بہتر ہوگی۔ آج آپ لوگوں کے بیچ میں آ کے آپ لوگوں کے ساتھ بات کر کے مجھے یہ کہنے میں بہت خوشی اور فخر ہے کہ ہمارے پاس سیاسی تانے بازی کرنا، خام خام میں جھوٹی باتیں کرنا، شوبدہ بازی سیاسی کرنا، ہمارے پاس اس چیز کا وقت نہیں ہے۔ چیف منسٹر صاحبہ اور ان کی حکومت جو ہے وہ کام کرنے پہ بلیو کرتی ہے، وہ ڈیلیور کرنے پہ بلیو کرتی ہے، اور بہت سارے ہیں ہمارے دوست نما لوگ بھی جن کو جو ہے وہ شاید اپنی سیاست بچانے کے لیے کچھ جان بوجھ کر ایشوز بنانے کی عادت ہے، ان کو شوق ہے، ان کو ان کا شوق مبارک ہو۔ حکومت پنجاب الحمدللہ چیف منسٹر صاحبہ کی زیر نگرانی اپنی پنجاب کے عوام کو جو ریلیف مہیا کر رہی ہے، اسی طرح جتنے بھی اب سرویز آ رہے ہیں اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں ان کے اوپر لوگوں کے اعتماد کا جو ہے وہ لیول بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ تو یہ یقیناً خدمت سے آتا ہے، یہ جلسے جلوسوں سے، تقریریں کرنے سے اور خواہ مخواہ کی شوبدہ بازی کرنے سے یہ چیزیں حاصل نہیں ہوتی۔ تو میری باقیوں کو بھی میرا مشورہ ہے کہ اس طرح کے خدمت خلق کے کام کریں، تمام حکومتوں کو جو ہے جو باقی صوبوں کے اندر بھی موجود ہیں ان کو اپنے عام آدمی کو ریلیف دینے کی جو ہے وہ بات کرنی چاہیے۔ اور کل میں نے سنا کہ ایک صوبے میں بات ہو رہی تھی کہ جی وہ کسانوں کو جو ہے وہ ریلیف نہیں ملا، کسان جو ہیں وہ مر گئے پنجاب کے اندر۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ باقی صوبوں کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ کیا باقی صوبوں نے جو ہے امدادی قیمت دے دی ہے؟ اور کیا باقی صوبے جو ہیں انہوں نے گندم خریدنے کا اعلان کر دیا ہے؟ تو باتیں بہت سی ہیں جو میں کر سکتی ہوں، کرنا چاہتی بھی ہوں بٹ نہیں کر پاتی، میری بھی کچھ مسائل ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، مجھے بہت خوشی ہوگی آپ سب لوگوں کو آج ایکنالج کر کے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ سفر اب رکے گا نہیں۔ ہم جو نئے ہمارے آنے والے لوگ ہیں، نئے فوٹوگرافرز ہیں، ان کو ویلکم بھی کریں گے، اور آج اس موقع پر جو لوگ ہمارے بیچ میں نہیں رہے، جو وہ ہمارے پرانے وقت کے ساتھی جنہوں نے ہمارے ساتھ بہت مارے کھائی تھی، لیکن اللہ پاک نے ان کا سفر جو ہے وہ پہلے ختم کر دیا اس دن سے پہلے، تو ان کو بھی آج ہم یاد کرتے ہوئے، ان کے درجات کی بلندی کی دعا کرتے ہوئے ان کو بھی ایکنالج کریں گے۔ اور کاش ہم زندگیوں کے اندر ایک دوسرے کو ایکنالج کرنا کر لیں، مرنے کے بعد تو ایکنالجمنٹ کرنے کا کوئی فائدہ ہوتا نہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔